हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय लिटिल वर्ल्ड। दिसंबर 1999, जब पूरी दुनिया नए साल की खुशियों की तैयारियों में मसरूफ थी, लाहौर में एक ऐसी खबर आने वाली थी जो पूरे पाकिस्तान को हिला कर रख देगी। लाहौर के एक मशहूर अखबार के दफ्तर में एक अनजान सा लिफाफा पहुंचा। आम सा लिफाफा, लेकिन इसके अंदर मौजूद चीजें आम नहीं थी। इसमें एक खत था, एक डायरी और कुछ खौफनाक तस्वीरें। जब अखबार वालों ने खत खोला तो सबके चेहरे उड़ गए। इसमें लिखा था कि मैं लाहौर के 100 मासूम बच्चों को कत्ल कर चुका हूँ। अगर हिम्मत है तो मुझे पकड़ लो। पहले तो सबको लगा कि कोई मजाक है, लेकिन जब पुलिस खत में लिखे हुए पते रावी रोड सुनहरी मंडी पहुंची तो वहां का मंजर देखकर हर किसी के कदम कांप गए। घर के अंदर से इतनी शदीद बदबू आ रही थी कि सांस लेना मुश्किल था। आंगन में बच्चों के जूते पड़े थे, कपड़ों के ढेर थे और साथ ही तेजाब से भरे बड़े बड़े ड्रम रखे थे। ये किसी आम इंसान का घर नहीं था। ये पाकिस्तान के सबसे खतरनाक सीरियल किलर का घर था और उस शख्स का नाम था जावेद इकबाल। लेकिन सवाल ये था कि आखिर ये जावेद इकबाल था कौन, और एक आम सा दिखाई देने वाला इंसान इतना खौफनाक दरिंदा कैसे बन गया। जावेद इकबाल लाहौर के एक अमीर और बज़ाहिर इज्जतदार खानदान से ताल्लुक़ रखता था। इसके वालिद मिट्टी के बर्तनों के बड़े ताजिर थे। घर में दौलत थी, इज्जत थी, किसी चीज़ की कमी नहीं थी। जावेद खानदान का सबसे पढ़ा लिखा बेटा समझा जाता था। वो साफ सुथरा रहता, अच्छे कपड़े पहनता, नरम लहजे में बात करता। लोग इसे एक मुहज्जिब और शरीफ इंसान समझते थे। रावी रोड पर इसका अपना घर था। बाहर से देखने पर कोई सोच भी नहीं सकता था कि इस घर की दीवारों के अंदर क्या खौफ छुपा हुआ है। लेकिन हकीकत ये थी कि उस शरीफ चेहरे के पीछे एक खतरनाक अंधेरा पल रहा था। 1990 में जावेद इकबाल पर बच्चों के साथ गलत हरकत के इल्जामात लगे और वो जेल भी गया। कहते हैं कि जेल में गुजारा गया वक्त उसके अंदर की नफरत को और ज्यादा खतरनाक बना गया। जब वो जेल से बाहर आया तो उसके अंदर एक अजीब किस्म का गुस्सा और इंतकाम मौजूद था। जेल से निकलने के बाद उसने एक ऐसा रास्ता चुना जिसका अंजाम सिर्फ तबाही था। वो लाहौर के उन इलाकों में जाता जहां गुर्बत, लावारिस या घर से भागे हुए बच्चे रहते थे, जैसे लारी अड्डा, रेलवे स्टेशन और दाता दरबार के इर्द गिर्द के इलाके। वो बच्चों से बड़ी मोहब्बत से बात करता, इन्हें खाना खिलाता, पैसे देता, कभी नौकरी का वादा करता और फिर इन्हें अपने घर ले जाता। मासूम बच्चों को लगता था कि शायद उन्हें कोई अच्छा इंसान मिल गया है, लेकिन हकीकत में वो मौत के दरवाजे के अंदर दाखिल हो रहे थे। घर पहुंचने के बाद जावेद इकबाल बच्चों को नशा देता ताकि वो कमजोर हो जाएं, फिर उनके साथ जुल्म करता और आखिर में एक नीली रस्सी से उनका गला घोंट देता। लेकिन खौफनाक बात सिर्फ कत्ल तक महदूद नहीं थी। असल वहशत इसके बाद शुरू होती थी। जावेद इकबाल लाशों के टुकड़े करता और फिर इन्हें तेजाब और केमिकल से भरे ड्रमों में डाल देता। चंद दिनों में जिस्म मुकम्मल तौर पर पिघल जाता और वो बाकी मादा मवाद को बहा देता ताकि कोई सबूत बाकी ना रहे। सोचने वाली बात यह थी कि वो ये सब काम इंतहाई सुकून के साथ करता था, जैसे ये उसके लिए रोजमर्रा का मामूल हो। सबसे हैरानकुन बात यह थी कि उसने हर बच्चे का रिकॉर्ड अपनी डायरी में लिख रखा था। नाम, उम्र, शहर और कत्ल की तारीख, जैसे वो इंसान नहीं कोई खौफनाक मिशन पूरा कर रहा हो। फिर एक दिन इसने खुद अखबार को खत भेज दिया और पूरा शहर खौफ में डूब गया। जावेद इकबाल ने खुद के लिए 100 बच्चों का हदफ मुकर्रर किया था, और अफसोसनाक बात यह है कि उसने अपना ये हदफ पूरा भी कर लिया। फिर एक दिन उसने अखबार को खत भेज दिया। शायद वो दुनिया को चैलेंज देना चाहता था, या शायद वो खुद मशहूर होना चाहता था। खत के बाद पूरे लाहौर में खौफ फैल गया। वालिदैन ने बच्चों को अकेले बाहर भेजना बंद कर दिया। हर तरफ सिर्फ एक ही नाम गूंज रहा था, जावेद इकबाल। पुलिस उसकी तलाश में थी, लेकिन हैरानकुन तौर पर कुछ अरसे बाद उसने खुद को एक अखबार के दफ्तर में पेश कर दिया और गिरफ्तारी दे दी। जब उससे पूछा गया कि उसने ये सब क्यों किया, तो उसने कहा, मैं सिर्फ दुनिया को दिखाना चाहता था कि इस शहर में बच्चों की कोई हिफाजत नहीं। ये अल्फाज सुनकर हर शख्स हैरान रह गया। अदालत में केस शुरू हुआ
میڈیا، عوام، ہر کوئی اس کیس کو دیکھ رہا تھا، لیکن سب سے حیران کن بات یہ تھی کہ جاوید اقبال کے چہرے پر پچھتاوے کا کوئی نشان نہیں تھا۔ وہ اکثر عدالت میں مسکراتا رہتا تھا، لوگ اسے دیکھ کر غصے سے بھر جاتے تھے۔ آخرکار سال 2000 میں عدالت نے ایک تاریخی فیصلہ سنایا۔ جج نے کہا کہ جاوید اقبال کو 100 مرتبہ سزائے موت دی جائے اور اس کے ساتھ ویسا ہی سلوک کیا جائے جیسا اس نے معصوم بچوں کے ساتھ کیا۔ یہ فیصلہ پورے ملک میں خبروں کی سرخی بن گیا، لیکن قسمت کو شاید کچھ اور ہی منظور تھا۔ اکتوبر 2001 میں اچانک خبر آئی کہ جاوید اقبال اور اس کا ساتھی جیل میں مردہ پائے گئے ہیں۔ سرکاری بیان میں کہا گیا کہ دونوں نے خودکشی کر لی، لیکن آج بھی بہت سے لوگ اس بات پر یقین نہیں کرتے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ شاید اسے خاموش کروا دیا گیا تاکہ کچھ راز ہمیشہ راز ہی رہیں۔ وقت گزرتا گیا، لیکن جاوید اقبال کا نام لوگوں کے دلوں میں سے کبھی نہیں نکلا۔ پھر کئی سال بعد پاکستانی ڈائریکٹر ابو علی خاں نے اس سچی کہانی پر فلم بنائی۔ فلم کا نام تھا جاوید اقبال، دی انٹولڈ اسٹوری آف اے سیریل کلر۔ فلم مکمل تیار تھی، سینسر بورڈ سے پاس بھی ہو چکی تھی، لاہور میں پریمیئر بھی ہو گیا تھا، لیکن اچانک ریلیز سے ایک دن پہلے پنجاب حکومت نے فلم پر پابندی لگا دی۔ ملک میں نئی بحث شروع ہو گئی۔ کچھ لوگوں کا کہنا تھا کہ ایسی خوفناک کہانی کو سنیما میں نہیں دکھانا چاہیے کیونکہ اس سے متاثرہ خاندانوں کے زخم تازہ ہوں گے، جبکہ فلم بنانے والوں کا کہنا تھا کہ یہ صرف فلم نہیں ہے بلکہ معاشرے کے لیے ایک سبق ہے۔ بعد میں فلم کا نام بدل کر ککری رکھا گیا، کئی سینز کاٹے گئے اور پھر محدود سنیماؤں میں ریلیز کی اجازت دی گئی، لیکن جب فلم سنیما میں آئی تو زیادہ لوگ اسے دیکھنے نہیں گئے کیونکہ لوگ سنیما میں تفریح دیکھنے جاتے ہیں، اتنی دردناک حقیقت نہیں۔ نتیجہ یہ نکلا کہ سنیما ہال خالی رہے اور فلم جلد ہی اتار دی گئی۔ لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوئی۔ جب فلم یوٹیوب اور سوشل میڈیا پر آئی تو لاکھوں لوگ اسے دیکھنے لگے۔ آج بھی جاوید اقبال کا کیس پاکستان کی سب سے زیادہ دیکھی جانے والی کرائم سٹوریز میں شمار ہوتا ہے، اور شاید اس پوری کہانی کا سب سے بڑا سبق یہی ہے کہ ہر شریف نظر آنے والا انسان واقعی شریف نہیں ہوتا۔ کبھی کبھی سب سے خطرناک چہرے سب سے عام چہروں کے پیچھے چھپے ہوتے ہیں۔ اپنے بچوں پر نظر رکھیں اور انہیں محفوظ رکھیں، کیونکہ دنیا میں ہر انسان ویسا نہیں ہوتا جیسا وہ دکھائی دیتا ہے۔ اگر آپ یہ پوری کہانی سن کر حیران ہوئے تو سوچیں ان والدین پر کیا گزری ہوگی جن کے بچے کبھی واپس گھر نہیں آئے۔ اپنی رائے ضرور بتائیں، کیا ایسی سچی کرائم کہانیوں پر فلمیں بننی چاہیے یا نہیں؟ اگر آپ کو یہ سٹوری اچھی لگی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اور ملتی ہوں اگلی کہانی کے ساتھ۔ تب تک مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔